Welcome to my class. Today we will have an exclusive lecture on foreign policy of Pakistan, and especially I will let you know about what is foreign policy, what are its principles, what are its set objectives, why we do have a need of foreign policy, and what are its prerequisites when we formulate any foreign policy. So first of all, I will give you an introduction to foreign policy, and then we have definition, its principles, objectives, determinants, and etc. So we need to understand fully no country in the world can survive independently. Every single nation relies on another nation. As I gave you an example, as I kept on giving some examples that let's suppose the cell phone that in which I record my lecture, वो अमेरिका में ठही आई आहे जेका माइक मां यूज़ कयां थो that has been built in चाइना जेको मूं वटि लैपटॉप आहे यूरोप जेके मुल्क में ठहियो हूंदो त चवण जो मक़सदु एवरीथिंग दैट यू यूज़ इन योर डेली रूटीन इन सम वे आर द अदर उहा कंहिं ॿाहिरि मुल्क में आहे तव्हां घर में जेका थोरो बाइक जेका हलायो था जेके डीज़ल यूज़ कयो था उहो डीज़ल ऐं पेट्रोल बि तव्हांजे पंहिंजे मुल्क जी प्रोडक्ट न आहे जेका तव्हां वटि इलेक्ट्रिक गैजेट्स जेके आहिनि या इलेक्ट्रिकल अप्लायंसिस जेके तव्हां वटि आहिनि उहे बि किथे न किथे ॿाहिरि मुल्कनि मां इवन दी सॉफ्टवेयर दैट यू यूज़ पोइ उहो गूगल मैट हुजे ज़ूम हुजे या कैमराऊं जेके असां इस्तेमालु कयूं था उहे सभु ॿाहिरि मुल्कनि मां किथां न किथां आयूं आहिनि सो ज़ाहिर आहे असां जॾहिं ॿाहिरि मुल्कनि मां शयूं वठूं था घुरायूं था त दे आल्सो नीड our products as well. So this is therefore we simply say that no country in the world can survive independently. Every country has to develop relations with the rest of the countries in order to meet its requirements in economical, industrial, and in technological fields. It is therefore very much necessary for any country to formulate a sound foreign policy. And of course, Pakistan is important country in third world nations, especially in South Asia, which is in its developmental stage or phase. It is therefore when we formulate the policy of Pakistan, we have certain things that we keep in mind. That is geography, then that is politics, and then your economic position. दुनिया के जो भी ममालिक अपनी फॉरेन पॉलिसी बनाते हैं तो वो एक चीज़ हमेशा अपने जहन में रखते हैं कि उन जिन कंट्रीज़ के साथ वो अपने ताल्लुकात हमवार करना चाहते हैं तो उन कंट्रीज़ की इकोनॉमिक पोजीशन क्या है, मुआशी हालात उनके कितने कैसे हैं, एंड उनकी जोग्राफिक पोजीशन क्या है कि अगर कोई ऐसा मुल्क है जिसकी इम्पोर्टेंस है, यानी मिसाल के तौर पे अगर इफ़ देयर इज़ अ कंट्री व्हिच इज़ हैविंग ए जियो स्ट्रेटेजिक लोकेशन, अगर डिफेंस के पर्पस के हिसाब से या ट्रेड के हिसाब से उसकी एक पोजीशन इंपॉर्टेंट है तो उस कंट्री की कहीं ना कहीं पे बात मानी जाएगी, उसकी बात सुनी जाएगी। अगर लेस इंपॉर्टेंट कंट्री है तो कोई दूसरा मुल्क उसको देखना भी पसंद नहीं करेगा। ओके, वी हैव जस्ट अ मिनट, लेट मी ऐड उमर फारूक एज वेल। ओके बेटा, सो एज आई टोल्ड यू के वी डू keep these things in mind. Okay, now what is foreign policy? The foreign policy is to establish and develop relations with other countries to watch the national interest by taking appropriate measures. अपने मुल्क के मामलात को दूसरे मुल्क के मामला के साथ बेहतर अंदाज में चलाने को ही हम फॉरेन पॉलिसी कहते हैं कि हम इन बेसिस पे, इन चीज़ों के बेसिस पे दूसरे कंट्रीज के साथ अपने ताल्लुकात हमवार करेंगे। अच्छा, अब मैं एक चीज़ आपको बताऊं कि व्हाट डिड कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना से व्हेन ही वांटेड टू मेक अ फॉर्मूलेट फॉरेन पॉलिसी ऑफ पाकिस्तान। कायदे आज़म के अल्फाज में आपको पढ़ के सुनाता हूं, आपको एक अंदाजा हो जाएगा कि व्हाट वाज आवर विजन रिगार्डिंग आवर फॉरेन पॉलिसी and what was the vision of our great sagacious leader Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah. He had categorically said that all foreign policy is one of friendliness and goodwill towards all the nations of the world. हमारे जो ताल्लुकात होंगे पूरी दुनिया के ममालिक के साथ दोस्ताना होंगे और हम दोस्ती की बुनियाद पर ही अपने ताल्लुकात हमार करेंगे। वी डू नॉट चेरिश एग्रेसिव डिजाइन अगेंस्ट एनी कंट्री और नेशन। हम किसी भी मुल्क या किसी भी कौम के खिलाफ कोई भी एग्रेसिव जो है सो डिजाइन नहीं रखते। वी बिलीव इन द पॉलिसी ऑफ ऑनेस्टी एंड फेयर प्ले इन नेशनल एंड इंटरनेशनल डीलिंग्स। हम अपने मामलात को चलाने के हवाले से एक ऑनेस्टी के साथ ही हम आएंगे और ये हमारा एक प्रिंसिपल होगा। एंड देन we are prepared to make our utmost contribution to the promotion of peace and prosperity
among the nations of world. ہم پوری دنیا کے ممالک کے حوالے سے اپنی مکمل انرجی صرف کریں گے، اپنے ریسورسز دیں گے تاکہ پیس کو پریویل کروایا جا سکے اور پراسپیرٹی کو لایا جا سکے. پاکستان will never be found lacking in external material moral support to an oppressed and suppressed people of the world. دنیا کے ممالک کے جو بھی مظلوم لوگ ہیں، ہم ان کی ہر قسم کی مدد کریں گے، whether that is material or that is moral, and in upholding the principles of United Nations Charter. UN کے چارٹر کے مطابق ہی ہم جو ہے سو کوشش کریں گے کہ اپنے پرنسپل کو پہل کر سکیں. اس میں ایک چیز میں آپ کو بتاؤں کہ when it comes to the objectives of foreign policy of Pakistan, کہ ہم جب بھی بناتے ہیں فورن پالیسی تو ہر ملک اپنے حساب سے اپنے ایک آبجیکٹیو سیٹ کرتا ہے کہ بھئی ہمارا فورن پالیسی بنانے کے پیچھے کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے. تو what are the objectives of foreign policy of Pakistan? When we formulate the foreign policy of Pakistan, then what are our objectives? The first objective is our national security. جو بھی دنیا کا ملک اگر فورن پالیسی بناتا ہے تو سب سے پہلے جو امپورٹنٹ چیز ہے جو ایک کلیدی کردار ادا کرتی ہے that is your national security. It could never be compromised, it could never be questioned. اس پہ آپ جو ہے نا آپ ایک انشیٹرڈ ایک پوزیشن رکھتے ہیں اور وہ پوزیشن یہ ہے کہ ہم اپنی نیشنل سیکورٹی پہ کوئی بھی سمجھوتا نہیں کریں گے. The main objective of foreign policy of Pakistan is its national security or independence. Pakistan was a newborn city and there was a need to make arrangements for its security. تو ہم کسی بھی ممالک کے ساتھ اگر اپنے تعلقات ہموار کرتے بھی ہیں تو اس کے پیچھے جو بیٹا ہماری بنیادی جو وجہ ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ ہم اپنی نیشنل سیکورٹی کے بیسس پہ بناتے ہیں. دوسرا the second objective of foreign policy is to میک پاکستان پروگریس اینڈ ڈیولپڈ. تو اس کے پیچھے کی وہ یہ ہے کہ وی ہیو اکنامک ڈیولپمنٹ. جو ہمارا سیکنڈ آبجیکٹو ہے، پہلا نیشنل سیکورٹی، دا سیکنڈ ون از اکنامک ڈیولپمنٹ. پاکستان ایک ڈیولپنگ کنٹری ہے اور دنیا کے جو بھی ممالک ہیں، جو بھی اسٹیٹس ہیں، ان کا زیادہ تر کام ہوتا ہے اپنے لوگوں کے ساتھ. تو دس از therefore when it comes to foreign policy of Pakistan, تو ہم جو تعلقات اپنے ہموار کرتے بھی ہیں تو اس کے پیچھے ایک وجہ نیشنل سیکورٹی، دوسری ہماری اکانومک ڈیولپمنٹ ہے، تیسرا ہے پروٹیکشن آف آئیڈیالوجی آف پاکستان. دنیا کی ڈفرنٹ کنٹریز اپنی آئیڈیالوجی کو پروموٹ کرتی ہیں. اب آپ سوچیں گے کہ پاکستان کے پاس تو ایک ہے آئیڈیالوجی ٹو نیشن تھیوری والی، کیا دنیا کے باقی ممالک کے پاس بھی ایسی آئیڈیالوجی ہے؟ تو یس اٹ از سو. امریکہ کے پاس آئیڈیالوجی ہے دیٹ از ڈیموکریسی، ہیومینیٹیرین ویلیوز ہیں، ہیومن ایکولیٹی ہے، فریڈم آف اسپیچ ہے. بہرحال آج بھی اگر آپ دیکھیں کہ امریکہ کو اگر چائنا کے ساتھ کوئی مسائل ہوتے بھی ہیں تو وہ زیادہ تر جو ہے سو تائیوان اور ہانگ کانگ کے اندر ہیومن رائٹس کی وائلنس کی بات کرتا ہے اور ڈیموکریسی کی بات کرتا ہے. اور وہی بات وہ نارتھ کوریا کے حوالے سے بھی کرتا ہے کیونکہ اس کو اپنی چیزوں کو امپورٹنس دینی ہوتی ہے. پھر اگر پاکستان کے ساتھ حالات امریکہ کے صحیح نہیں ہوتے تو کشمیر کے اندر ہیومن رائٹس وائلیشن کی بات کرتا ہے. لیکن وہی امریکہ جب اسرائیل کے لوگ یا اسرائیلی فورسز فلسطینیوں کو مارتی ہے تو دے جسٹ کلوز دیئر آئیز. یا ایران میں جو اسکول کے اوپر انہوں نے اٹیک کیا تو دے ہیڈ نتھنگ ٹو ڈو کہ وہاں پہ بھی کوئی ہیومن رائٹس وائلنس ہوئی، ہیومن رائٹس کی یا بچے مارے گئے، تو دے ہیو نتھنگ ٹو ڈو ود آل سچ تھنگس. ان کی آئیڈیالوجی بہرحال ایک ڈیموکریسی ہے، ہماری آئیڈیالوجی ٹو نیشن تھی. وہیں پہ آئیڈیالوجی رشیا یا چائنا کی ایک سوشلسٹ آئیڈیالوجی ضرور ہے تو دے کیپ آن سپورٹنگ ایچ ادر. نارتھ کوریا کو زیادہ سے زیادہ سپورٹ جو ہے سو رشیا اور چائنا سے ملتی ہے. کس دور میں 1966 میں کیوبن میزائل کرائسس ہوئے تھے تو رشیا نے ہی اس کی پھر سپورٹ کی تھی کیوبا کی. انگولا، موزمبیک، گنی بساؤ، these are those countries which were supported in some way or the other by رشیا. تو بہرحال آئیڈیالوجی کے بیسس پہ جو کنٹریز ہیں ایک دوسرے کو سپورٹ کرتی ہیں. اس کے علاوہ پاکستان چاہتا ہے، ہمارا ایک آبجیکٹو ہے فورن پالیسی کا، وی وانٹ بیٹر ریلیشنز، کارڈیل ریلیشنز، ایمیکیبل ریلیشنز، فرینڈلی ریلیشنز ود اسلامک کنٹریز. ہماری فورن پالیسی کا ایک مین آبجیکٹو یہ ہے کہ ہم دنیا کے مسلم ممالک کے ساتھ اپنے ایک بہتر تعلقات رکھیں گے. پھر ہے نان الائنمنٹ. ہمارا یہ ماننا ہے کہ ہم اگر گروپنگ ہوتی بھی ہے دنیا کے اندر، وی ول ناٹ بی بیکمنگ دی پارٹ آف اینی ایگریمنٹ اور الائنمنٹ. ہم زیادہ تر فوکس کریں گے نان الائنمنٹ پہ. پھر یہ ہے ہمارا ایک آبجیکٹو، ہم سپورٹ کریں گے رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن کو. واٹ از رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن؟ اٹ از بیسیکلی
the right of nations to take their decisions freely and independently. दुनिया के सारी अक़वाम को जो भी हैं वो उनको एक ये हक लाज़िम हासिल है कि वो अपने फैसले खुद करें. दे मस्ट बी इंडिपेंडेंट इन टेकिंग देयर डिसीजंस. फिर वो कश्मीर के लोग हों या फ़लस्तीन के लोग हों या चेचनिया के लोग हों, तो हम उनकी आज़ादी की बहरहाल बात ज़रूर करते हैं. देन देयर इज़ एलिमिनेशन ऑफ रेशियल डिस्क्रिमिनेशन. हमने जब अपनी फॉरेन पॉलिसी बनाई थी, तो उसके पीछे हमारी एक वजह ये भी थी कि हम दुनिया के अंदर जो भी रेशियल डिस्क्रिमिनेशन है, वी विल ब्रिंग एन एंड टू इट, वी विल वाइप इट आउट फ्रॉम द फेस ऑफ दिस अर्थ. हम किसी भी किस्म के स्याफ़ाम एक तस्वुर जो होता है, जो एक गोरे रंग और काले रंग का तस्वुर है. अच्छा, racism या discrimination on the basis of race, on the basis of color, on the basis of caste and on the basis of creed. किसी को जात के ऊपर नीचा दिखाना, किसी को कलर के बेसिस पे इंफीरियर करार देना, किसी को मजहब के बुनियाद पे खुद से कमतर समझना, ये एक किस्म की डिस्क्रिमिनेशन है. एंड आवर फॉरेन पॉलिसी इज वेरी मच अनशेटर्ड ऑन दिस वेरी प्रिंसिपल दैट वी विल ब्रिंग एन एंड, वी विल गेट रिड ऑफ टू द रेशियल डिस्क्रिमिनेशन. ठीक है. और फिर ये हमारी फॉरेन पॉलिसी का एक थीम है बेटा कि हम पूरी दुनिया के अंदर पीस को इस्टेब्लिश करेंगे. हम झगड़ा नहीं चाहते, हम दुनिया में अमन के साथ रहना चाहते हैं, हम जियो और जीनो दी की पॉलिसी पे अमल करते हैं. आई थिंक सो दिस इज क्लियर. एंड उसमें फिर ये है, एक तो मैंने आपको बताया आपको ऑब्जेक्टिव्स. नाउ आई विल टेल यू के व्हाट कुड बी दी प्रिंसिपल्स ऑफ फॉरेन पॉलिसी ऑफ पाकिस्तान.